वक्फे पे जाने से पहले ये बात हुई कि क्या ये एक डिज़ाइन है, मेथड है कि किसी तरीके से पीटीआई को सड़कों पर लेकर आया जाए, वो वैसे ही तैयार होते हैं सड़कों पे आने के लिए। हमाद हसन साहब, नोइंग अफरीदी साहब, आपको क्या लगता है कि क्या उन पे इतना प्रेशर है, इतना बार बार ये कहा गया है कि वो गंडापुर साहब से मुख्तलिफ होंगे, ये प्रेशर उनको मजबूर करेगा टू गो ऑल एग्रेसिव? देखिए, जैसे कि मज़हर अब्बास साहब ने बात की, तो मैंने तो पहले भी आपसे कहा कि पीटीआई को ऐसे महसूस हो रहा है कि उन्हें ज़बरदस्ती एहतजाज की तरफ, हुल्लड़बाजियों की तरफ धकेला जा रहा है। वरना एक मुंतखब वज़ीर आला ने हल्फ उठा लिया तो उनको साथ लेकर चलना चाहिए था मरकजी हुकूमत को, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। भाई इसमें क्या मसला है कि वो अपने लीडर से मुलाकात करे। एक और बात करूं, पीटीआई, मज़हर साहब ने कहा कि 2013 से मुसलसल पॉपुलरिटी है, लेकिन मैं खैबर पख्तूनख्वा का रहने वाला हूं। कई मौके आए कि उनकी पॉपुलरिटी गिर रही थी, यानी 2021 के बल्दियाती इंतखाबात बिल्कुल ऐसा हुआ था। जी बिल्कुल हुआ था, फर्स्ट फेज में इलेक्शन हार गई थी पीटीआई। तो 2021 के इलेक्शन में जमीयतुल उलमा इस्लाम और फिर एएनपी ने तो पीटीआई का सियासी जनाजा निकाल दिया था। सिर्फ बुनेर जिला, जहां से बैरिस्टर गौर का ताल्लुक है, सिर्फ बुनेर जिला में वो जीत गए थे और बाकी तमाम इजला में हार गए थे। कोहिस्तान से लेकर औरंगज़ई डिस्ट्रिक्ट तक तमाम जिलों में जमीयतुल उलमा इस्लाम जीत गई थी और फिर उसके बाद एएनपी ने लीड ली थी। लेकिन उनके जो सियासी हरीफ हैं या जो उनके दूसरे हरीफ हैं, वो ऐसी कोई ना कोई ऐसी गलती कर जाते हैं कि उससे पीटीआई फिर से जिंदा हो जाती है, फिर से मकबूलियत पकड़ लेती है। अब देखे, 2014 से वो मुसलसल पुख्तनख्वा में इक्तदार में है। पुख्तनख्वा का जो हशर हुआ वो हम सब के सामने है, यानी एक भी कामयाबी नजर नहीं आ रही है। न माली तौर पर सूबा मुस्तहकम हुआ, न अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर हुई, न गवर्नेंस बेहतर हुई, न बेरोजगारी में कमी आई। लेकिन इसके बावजूद इमरान खान की पॉपुलरिटी अपनी जगह कायम है। इसलिए कायम है कि उनके हरीफों ने मैदान में अच्छा खेला नहीं। ठीक है, उन्होंने उनको बार बार मौके फराहम किए पॉपुलरिटी मेंटेन करने के लिए। अब जो सुहेल अफरीदी को मिलने नहीं दिया जा रहा है, तो ये तो उनको एक और मौका दिया जा रहा है मजलूमियत का, और इसी मजलूमियत की बुनियाद पर कल वो एहतजाज की कॉल देंगे तो फिर जाहिर है कि उसमें एक ताकत तो होगी, लोग समझेंगे। और पुख्तनख्वा का एक नफ्सियाती तौर पर या उनका जो रवायती मिजाज है वो है भी ऐसा कि वो इनको मजलूम की शक्ल में देखेंगे तो वो साथ खड़े हो जाएंगे। कल अगर सुहेल अफरीदी एहतजाज की क़यादत करते हुए इस्लामाबाद। अब पंजाब की तरफ थोड़ा सा आ जाते हैं। पंजाब में ये कहा गया, आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे खबरें गर्दिश करना शुरू हो गई कि शायद ऑल इज नॉट वेल। आपके ख्याल से ऐसा हो सकता है? देखिए, पहली चीज़ तो ये कि जो 2021 की बात हुई, 2021 में केपी में नहीं, पंजाब में भी वो सारे लोकल बॉडीज इलेक्शन ज़्यादातर हार गए थे। ये तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जिस अंदाज में लाई गई और जिस अंदाज में सारा सिनेरियो बना, उसने दोबारा उनको वहाँ लाके खड़ा कर दिया जहाँ वो इस वक्त मौजूद हैं। इसमें जो मुझे लग नहीं रहा कि ऑल इज़ नॉट वेल, यानी ऑल इज़ नॉट वेल उस कॉन्टेक्स्ट में कि कहीं गवर्नमेंट और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कोई बेचैनी है, कोई डिसकंटेंट है, कोई डिसकम्फर्ट है, वो ग्राउंड पे नहीं नजर आ रहा, वो डिस्कम्फर्ट। देन आज पीएमएलएन की तरफ से नॉट ऑफिशियली बट कहीं से कहा गया कि उनका कोई अपना पर्सनल राय है। मैं वही कह रहा हूँ कि ये जो, क्योंकि ऑन ग्राउंड इस वक्त कोई ऐसी चीज़ नहीं लग रही कि जिसकी बुनियाद पे ये कहा जाए कि कहीं ना कहीं शहबाज शरीफ के हवाले से या मरियम नवाज़ के हवाले से बेचैनी पाई जा रही हो। कोई इस तरह की बज़ाहिर वो चीज़ नहीं नजर आ रही। तो मुझे एज सच अनटिल अनलेस पीटीआई को इतना ऐसा जो है अपना शो ऑफ स्ट्रेंथ दिखाए कि जिसकी बुनियाद पे वो प्रेशर बने, वो प्रेशर अभी मुझे नजर नहीं आता। साहब, अगर नंबर गेम को देखें तो पंजाब में मरियम नवाज बड़ी कंफर्टेबल मेजॉरिटी में है। वहाँ पे अगर कोई लेट्स से डिस्कम्फर्ट है भी तो वो मटीरियलाइज नहीं हो सकती नंबर्स में। व्हाट डू यू थिंक? वही
یہی سچویشن ہے نا کہ چیز یہ کہ اب اس کے باوجود بھی جو میں نے شروع میں بات کی کہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا مسلم لیگ نون کیوں نروس ہے. یعنی لوکل باڈیز آپ لوکل باڈیز میں اگر وہ جیت بھی جاتے ہیں بڑی تعداد میں جیت جائیں, ظاہر ہے ان کے لیے پرابلم ہوگی لوکل باڈیز میں جیتنا, لیکن اگر اس طرح کی ٹیکٹس کر کے آپ لوکل باڈیز الیکشن کرائیں گے یا نہیں کرائیں گے, بار بار الیکشن ملتوی کرتے رہیں گے, تو وہ ووٹ بینک جو پی ٹی آئی کے ساتھ جڑا ہوا ہے وہ اپنی جگہ انٹیکٹ رہے گا. جو پرابلم پنجاب گورنمنٹ یا دوسری ساری گورنمنٹس کی ہوتی ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ اوور پبلسٹی سے لوگوں میں امپریشن بٹھا دیں گے. اوور پبلسٹی سے امپریشن کبھی بھی نہیں بیٹھتا, آپ کے کام سے بیٹھتا ہے. لوگ کام کو پے کرتے ہیں. اب اگر آپ کام کرا رہے ہیں اور آپ لوکل باڈیز کرا دیں, اس میں امینڈمنٹ کی کیا ضرورت ہے؟ کیوں غیر جماعتی انتخابات کرائیں؟ کیا کوئی سیاسی جماعت بھی غیر جماعتی انتخابات کراتی ہے؟ لاجک سمجھ میں آتی ہے اس چیز کی کہ ایک پولیٹیکل پارٹی نان پارٹی بیسڈ الیکشن کرا رہی ہے. جنرل ضیاء نے کرایا ہے, سمجھ میں آتا تھا کہ وہ ڈکٹیٹر تھے, وہ پولیٹیکل پارٹی کو پسند نہیں کرتے تھے, انہوں نے غیر جماعتی انتخابات کرایا پولیٹیکل پارٹیز کو کمزور کرنے کے لیے. ایک پولیٹیکل پارٹی کیسے نان پارٹی الیکشن کرا سکتی ہے؟ اس سے زیادہ اے پولیٹیکل اپروچ اور ہو کیا سکتی ہے؟ سوائے اس کے کہ آپ کو خوف ہے کہ اگر آپ نے پولیٹیکل پارٹیز بیسڈ الیکشن پارٹی بیسڈ الیکشن کرائے اور پی ٹی آئی اگر لوکل باڈی جیت گئی تو پھر آپ کہاں کھڑے ہوں گے؟ مورلی, پولیٹیکلی, کانسٹیٹیوشنلی, ایتھیکلی کہاں کھڑے ہوں گے؟ رائٹ. نیاز صاحب, آپ نے اپنے کالم میں کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی اڈیالہ جیل سے ہائی سیکیورٹی زون جیل میں منتقلی ضامن ہوگی. سو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہونی ہے یہ منتقلی, یہ ہو چکا ہے ڈیسیجن؟ ایک اور میں 4-5 مہینے کہہ رہا تھا جی مذاکرات جو ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں. ابھی علیمی گنڈاپوری ملاقات نہیں ہوئی تھی, لیکن جیسے ہی میں نے دیکھا کہ جی ان کے بہن جو ہیں وہ ایک بڑا سخت بیانیہ لے کے باہر نکل رہی تھی, تو اور وہ اس کے بعد انہوں نے بار بار جیل سے ہی کہتے تھے کہ سارے ڈٹ جاؤ. تو میں نے اندازہ لگایا کہ عمران خان صاحب سمجھ رہے ہیں کہ شاید میں اگر آل آؤٹ جاؤں گا تو جو ہے اس کا کوئی فائدہ ہوگا. الٹیمیٹلی وہ اس کے اندر آگے اتنے چلے گئے ہیں کہ اب جو ہے ان کے لیے راستہ بند ہے. اگر اجازت دیں ہمارا حسن صاحب, آپ نے کیبنٹ کے حوالے سے 2 ناموں کی پریڈکشن کی ہے. مزمل اسلم, وہ تو خبر آئی کہ خان صاحب نے کہا ہی ہے کہ ان کو رکھنا ہے, اور بیرسٹر سیف بھی. کیا امپلیکیشن ہے ان ناموں کی, اور اس کے علاوہ بھی آپ کے ذہن میں کوئی نام ہوں جو شامل ہوں گے کیبنٹ میں؟ دیکھیں, مزمل اسلم تو چلے, وہ تو پی ٹی آئی کے اپنے ہیں یا ان کے فیورٹ ہیں, لیکن بیرسٹر سیف اگر کابینہ میں آتے ہیں یا نہیں آتے تو اس سے اگلا منظرنامہ پوری طرح واضح ہو جائے گا. ٹھیک. اگر بیرسٹر سیف کابینہ میں آئے تو پھر معاملات جوں کے تو رہیں گے, اسی طرح چلیں گے جس طرح گنڈاپور کے دور میں چلتے رہے. لیکن اگر بیرسٹر سیف کابینہ میں نہ آئے تو پھر اس سے پی ٹی آئی کی ایگریشن اور جارحانہ پن ہمارے سامنے ہوگا, اور اس کو ہم جج کر سکیں گے کہ پی ٹی آئی کس سمت میں جائے گی. اب بیرسٹر سیف کے حوالے سے 2 باتیں ہو رہی ہے. ایک, سلمان اکرم راجہ کے ذریعے یہ پیغام آیا ہے کہ بیرسٹر سیف کو کابینہ میں شامل نہیں کرنا, لیکن دوسری طرف مشال یوسفزئی جو ایک الگ گروپ ہے, سلمان اکرم راجہ چونکہ علیمہ خان کے قریب ہیں اور مشال یوسفزئی بشرا بی بی کے بہت قریب ہیں, تو مشال یوسفزئی نے کہا کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ بیرسٹر سیف کو کابینہ میں شامل کر لے. اب صورتحال واضح نہیں ہے, اور نہ سہیل افریدی کو اس حوالے سے کوئی واضح پیغام ملا ہے, اس لیے وہ بار بار کہتے ہیں کہ مجھے خان صاحب سے ملنے دے. اصل معاملہ یہی ہے کہ کابینہ کے بارے میں ان کے ساتھ مشاورت کر لیں.